वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौसम फखर में खुश आमदीद। एक हथियार जो पूरी दुनिया को तबाह करने के लिए काफ़ी है, चीन ने आज होने वाली तारीखी परेड में दुनिया के सामने पेश कर दिया। 2019 के बाद होने वाली ये दूसरी बड़ी फौजी परेड है जहां पर दुनिया के मुख्तलिफ लीडरान भी मौजूद थे और इस परेड में 10,000 चीनी फौजियों ने शिरकत की। ये परेड इस वजह से भी तारीखी थी जहां एक जानिब चीन ने सबसे ख़तरनाक हथियार की नुमाइश की, वहां पर जदीद टेक्नोलॉजीज़ भी मुतारफ़ कराईं और इसके साथ साथ पहली मर्तबा रोबोटिक वुल्व्स भी इस परेड में शरीक हुए। दुनिया को तबाह करने वाला हथियार कौन सा है, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। इस हथियार की खुसूसियात क्या है, यकीनी तौर पर आप ये भी जानना चाहेंगे। आप ये भी जानना चाहेंगे कि इस परेड में चीन की तरफ से तैयार करदा जो जदीद टेक्नोलॉजीज़ हैं उनके तहत बनने वाले जो जंगी सिस्टम्स हैं वो कौन से हैं। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं, ये तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं इस परेड की, जहां पर चीनी सदर ने एक मर्तबा फिर खिताब किया है और चीनी सदर ने अपने इस खिताब में इस बात का इजहार किया है कि चीनी कौम की निशाते सानिया यानी पुरानी जो अज़मत है उसकी बहाली को नहीं रोका जा सकता। यानी चीन जो उसकी कदीम जो उसकी अज़मत थी, मौजूदा चीन यानी जदीद तरीन दोबारा उस अज़मत पर, उस मनसब पर फायज होगा। उनका ये कहना था कि दुनिया में नई सफ़ बंदी की ज़रूरत है जो ताकत के ज़ोर पर नहीं बल्कि बराबरी की बुनियाद पर कायम हो। ये वही नुक्ता है जो कल चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की तरफ से SCO सरबरा इजलास में खिताब के मौके पर पेश किया गया। उनकी तरफ से नया वर्ल्ड ऑर्डर मुतारफ़ कराया गया और आज एक मरतबा फिर चाइनीज़ प्रेसिडेंट की तरफ से इसी नए वर्ल्ड ऑर्डर की बात की गई, जहां पर कोई बड़ा नहीं है, कोई सुपर पावर नहीं है, तमाम ममालिक बराबर हों। और यह तस्वुर यकीनी तौर पर तरक्की पजीर ममालिक के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। शी जिनपिंग का यह कहना था कि चीनी कौम की निशाते सानिया को रोका नहीं जा सकता और दुनिया में अमन और तरक्की का अमल बिल आखिर गालिब आएगा। जंग अजीम दोम की खात्मे के 80 साल मुकम्मल होने पर 80,000 फाख्ताओं को भी आज़ाद किया गया। इस तकरीब में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 26 ममालिक के सरबराहान भी शरीक हुए, जिनमें रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग और उनकी जो बेटी हैं वो भी इस तकरीब में शरीक हुई। और ये पहली मर्तबा है जब शुमाली कोरिया के प्रेसिडेंट ने अपनी बेटी, जो मुमकिना तौर पर उनकी जानशीन है, उनको किसी आलमी फोरम पर मुतारफ़ कराया है। शी जिनपिंग ने अपनी तकरीर में कहा कि इंसानियत एक मर्तबा फिर अमन या जंग, मुकालमा या महाजराई, बाहमी कामयाबी या सिफर जमा सिफर खेल के दौराहे पर खड़ी है। उन्होंने जोर दिया कि दुनिया में अमन उसी वक्त कायम हो सकता है जब ममालिक एक दूसरे को बराबर समझें और बाहमी ताउन के साथ आगे बढ़ें। उन्होंने दुनिया भर के ममालिक पर जोर दिया कि वो उन असबाब को ख़त्म करें जो जंगों की बुनियाद बनते हैं और तारीखी सानेहात के आदे को रोकें। इस परेड की जिसका मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में जिक्र किया, उसकी नुमाया खुसूसियात ये थी कि इस तकरीब को चीन के सबसे मारूफ जो एरिया है तियानमिन स्क्वायर, वहाँ पर तकरीबन 50,000 से ज़ायद अफराद ने देखा। इस परेड में फ़ौजी ताकत का भरपूर मुज़ाहरा किया गया और इस परेड में हाइपरसोनिक मिसाइल्स, ड्रोन्स, जदीद टैंक और चीन की तरफ से तैयार करदा बग़ैर पायलट के उड़ने वाले ड्रोन्स, उनके साथ बग़ैर पायलट के उड़ने वाले जंगी जहाज़ और हेलीकॉप्टर्स भी मुतारफ़ कराए गए। इस परेड में तारीख़ का सबसे बड़ा एयर शो हुआ, जहां पर 5th जनरेशन के साथ साथ 6th जनरेशन तैयारों की परवाज़ भी शामिल थी। ये इस परेड के मौके पर चीनी दारुल हुकूमत बीजिंग की तमाम बड़ी सड़कें और तमाम स्कूल्स को बंद कर दिया गया था। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतज़ामात थे और इस परेड में जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, उन्होंने जो चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी है उसके रहनुमा माओ ज़ेतुंग के तर्ज का लिबास भी ज़ेब तन किया हुआ था। शी जिनपिंग ने इस तकरीब के आगाज़ से पहले तकरीबन 2 दर्जन गैर मुल्की ममालिक के रहनुमाओं को खुशामदीद कहा और ये भी बहुत ही ज़्यादा अनप्रेसिडेंट वाक़या है जब चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने अंग्रेज़ी के लफ्ज़ नाइस टू मीट यू और वेलकम टू चाइना
ادا کی ہے۔ اس سے پہلے جو چائنیز لیڈرشپ ہے وہ عمومی گفتگو کے اندر رسمی یا غیر رسمی طور پر انگریزی کے الفاظ استعمال نہیں کرتے، وہ سیدھا سادہ چائنیز زبان کے اندر گفتگو کرتے ہیں، اور نجی طور پر جب دو رہنما آپس میں ملتے ہیں تب بھی انگریزی کے الفاظ استعمال نہیں کرتے۔ اس تقریب میں اس کی خاص بات، ایک جانب تو چین کا خود کو نئے عالمی نظام کے معمار کے طور پر پیش کرنا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکی بالادستی کو چیلنج کرنا تھا اپنی جنگی صلاحیت کی نمائش کرتے ہوئے۔ اگر جو امریکہ ہے اور امریکن پریزیڈنٹ ہے، انہوں نے اس تقریب کے انعقاد پر اور جنگ عظیم دوم کے خاتمے پر اس تقریب کی اس پریڈ پر چائنا کو مبارکباد دی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا، خاص طور پر چین کی فوجی قوت کی نمائش پر، کہ مجھے اس کی بالکل فکر نہیں ہے، ہمارے پاس دنیا کی سب سے طاقتور فوج ہے اور کبھی بھی کوئی اپنی فوج ہمارے خلاف استعمال نہیں کرے گا، اس بات کا یقین رکھنا چاہیے۔ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پوری کی پوری جو چین کی جو جنگی صلاحیتیں ہیں اس کو یکسر ہی نظر انداز کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم جیسا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہم جیسا ہوگا۔ اس تقریب کی سب سے امپورٹنٹ بات میرے نزدیک دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ ایک، چین کی طرف سے یہ جو دنیا کو تباہ کرنے والے ہتھیار کی نمائش ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ روبوٹک وولفز ہیں، اور جو کہ اے آئی بیسڈ ہیں، اور یہ پہلا موقع ہے جب چین نے اے آئی بیسڈ فوج کی تیاری کی طرف پیش رفت کی ہے، کیونکہ روبوٹک آرمی ایک بہت بڑا خواب ہے، اور اس کے لیے چین کا جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ڈپارٹمنٹ ہے، یہ جو پی ایل اے کے نیچے کام کر رہے ہیں، وہ اس وقت چائنا کی روبوٹک آرمی کو تیار کر رہے ہیں، اور اس والے سے ایک دستے کی ہلکی سی نمائش بھی کی گئی۔ البتہ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایسپیکٹ تھا وہ یہ روبوٹک وولفز تھے، جن کا بنیادی تیار کرنے کا جو مقصد ہے وہ بارودی سرنگوں کی صفائی ہے اور دشمن فوجیوں کا شکار ہے۔ یعنی روبوٹک وولفز کو ان جگہوں پر تعینات کیا جاتا ہے جہاں پر بارودی سرنگیں بچھی ہوں، اور یہ روبوٹک وولفز جو ہیں ان سرنگوں کو صاف کرتے ہیں، ان کو تباہ کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان روبوٹک وولفز کو دشمن پر حملہ کرنے کے لیے خودکش ہتھیار کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ان میں 10 سے 20 کلو گرام تک دھماکہ خیز مواد اپنے ساتھ کیری کرنے کی صلاحیت بھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرونز ٹیکنالوجی ہے، چین نے اس کی بھی نمائش کی ہے، اور جو سی ڈرونز ہیں جن کو سی بیبیز بھی کہا جاتا ہے، اس کی نمائش کی گئی ہے۔ بغیر پائلٹ کے اڑنے والے جنگی جہازوں کی نمائش بھی کی گئی ہے، اور بغیر پائلٹ کے اڑنے والے جنگی ہیلی کاپٹرز کی نمائش بھی کی گئی ہے، اور وہ جنگی ہیلی کاپٹر جو کہ بغیر پائلٹ کے اڑتے ہیں، یہ تمام کے تمام اے آئی پاورڈ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لیزر ہتھیاروں کی نمائش بھی چائنا کی طرف سے کی گئی ہے۔ یہ لیزر ہتھیار وسیع پیمانے پر دشمن کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مائکرو ویو ہتھیار بھی متعارف کرائے گئے ہیں اس پریڈ کے اندر، جو کہ دشمن ملک سے آنے والے ڈرونز کو نیوٹرلائز کر کے ان کو نیچے اتارنے اور بغیر کسی تباہی کے ان کو مکمل طور پر تلف کرنے کے کام آتے ہیں۔ اور یہ ٹیکنالوجی اس وقت بہت ہی زیادہ اس کی مانگ ہے، کیونکہ نئی لڑائیاں جو ہو رہی ہیں، خاص طور پر آپ نے اس کا مثال دیکھی ہوگی روس اور یوکرین کی جنگ میں، جہاں پر یوکرین نے یہ جنگی ڈرونز، جن کو کاماکازی ڈرونز کہتے ہیں، ان کا استعمال کرتے ہوئے روس کو اچھا خاصا نقصان پہنچایا۔ مئی میں جو انڈیا اور پاکستان کی لڑائی ہوئی تھی، وہاں پر بھی ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ پاکستان کی طرف سے ڈرونز انڈیا گئے، انڈیا کی طرف سے ڈرونز پاکستان آئے، اور لاہور میں والٹن کے مقام کے اوپر بھی یہ جو ڈرونز ہیں ان کی تباہی کے مختلف مناظر ہم نے یہاں پر خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ تو ڈرونز مستقبل کی لڑائی کا ایک اہم ہتھیار ہیں، اور اس ہتھیار کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے یا اس ہتھیار کو غیر مؤثر ثابت کرنے کے لیے بھی جو ٹیکنالوجی ہے اس کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پاکستان نے بھی یہ جو ڈرونز ہیں ان کو غیر مؤثر بنانے کی ٹیکنالوجی اور ایسی گنز کو تیار کیا ہے جو یہ مائکرو ویو صلاحیت کی حامل ہیں، لیکن چین کی طرف سے یہ جس صلاحیت کی نمائش
पेश की गई है, ये वसी बुनियाद के ऊपर, एक बहुत बड़े एरिया के ऊपर ये जो ड्रोन स्वार्म्स आते हैं उनको रोकने में मुआवन साबित हो सकते हैं। ये रोबोटिक सिस्टम्स चीन की फौज के मुस्तकबिल के विजन का हिस्सा हैं, जो रवायती फौजी ढांचों को तब्दील करने और जदीद जंगी हिकमत अमलियों को अपनाने की तरफ इशारा करते हैं। इसके साथ साथ जो नए हथियार जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है वो मुतारफ़ कराए गए, उनमें YJ-17, YJ-19 और YJ-20 हाइपरसोनिक मिसाइल्स शामिल हैं। ये मिसाइल्स चाइना की न्यूक्लियर ट्राइड का हिस्सा हैं और ये हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, न्यूक्लियर मिसाइल्स लेके जाने की कैपेसिटी रखते हैं। ये C2C, C2 एयर और C2 अर्थ फायर करने की सलाहियत रखते हैं, यानी ज़मीनी, फ़ज़ाई और समुद्री, ये तीनों सलाहियतों के हामिल मिसाइल्स हैं जिनको चीन इस्तेमाल कर सकता है किसी भी मौके पर। ये जो मिसाइल्स चाइना की तरफ से नुमाइश के लिए पेश किए गए हैं, ये मिसाइल्स अमेरिका की बहरी बर्तरी को ख़त्म करने के लिए बनाए गए हैं और इनकी रेंज 7000 से 1000 किलोमीटर गुआम तक है, जो अमेरिका बेसिस को निशाना बना सकते हैं। और इसके साथ साथ जो मिसाइल जिसका जिक्र करता हूं वो है DF-61 और DF-5C। ये हकीकी न्यूक्लियर ख़तरा मिसाइल्स हैं और ये अमेरिका को बराह रास्त निशाना बना सकते हैं। अमेरिका के साथ साथ नेटो और दीगर यूरोपीय ममालिक को भी निशाना बनाया जा सकता है, जैसे बरतानिया है और फ्रांस है। ये जो मिसाइल्स हैं जिनका मैंने भी आपके साथ जिक्र किया है, ये अनस्टॉपेबल मिसाइल्स हैं, इनको कोई दिफाई सिस्टम नहीं रोक सकता और ये चाइना से अमेरिका तक का सफ़र महज 30 मिनट के अंदर तय करने की सलाहियत रखते हैं। ये बैनुल बरे आज़मी मिसाइल्स हैं, 12,000 से 20,000 किलोमीटर तक इनकी रेंज है। ये मिसाइल्स मल्टी वॉरहेड्स लेके जाने की सलाहियत रखते हैं और इनके बारे में चाइनीज़ हुक्काम का, ख़ासतौर पर PLA का ये कहना है कि ये दूसरा हमला यकीनी बनाते हैं, जो अमेरिका के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को चैलेंज भी करते हैं और आलमी न्यूक्लियर तवाज़ुन को तब्दील भी कर सकते हैं। ये चाइना का एक बड़ा इम्पॉर्टेंट और बड़ा अहम हथियार है जो उन्होंने नुमाइश के लिए पेश किया है। इसके साथ साथ AJX-002 गॉल साइज आबदोज ड्रोन्स हैं जिनको मुतारफ़ कराया गया है। इसके साथ साथ FH-97 स्टेल्थ ड्रोन्स हैं जो रडार के ऊपर चेक नहीं किए जा सकते, ये फायर करने की, अटैक करने की और ख़ुदकुश हमला, ये तीनों की सलाहियत के हामिल हैं और बड़ा इम्पॉर्टेंट ये निज़ाम है जो कि चाइना ने तैयार किया है और इसी AI बेस्ड निज़ाम के अंदर वो बगैर पायलट के उड़ने वाले जहाज़ और हेलीकॉप्टर्स भी आते हैं। इसी तरीके से ये जो रोबोटिक वुल्व्स हैं ये AI बेस्ड हैं, हथियार बंद हैं, माइन क्लियरेंस और दुश्मन को शिकार करने की सलाहियत के हामिल हैं, रोबोटिक वॉरफेयर का हिस्सा हैं जो रवायती जंगी हिकमत अमलियों को तब्दील कर सकते हैं। इसी तरीके से हाई एनर्जी लेज़र वेपन्स भी इसमें परेड के अंदर उनको नुमाइश की गई है। Type 100 मेन बैटल टैंक वो भी नुमाइश के लिए पेश किए गए हैं। ये जो टैंक्स हैं ये ड्रोन्स और सेंसर्स टाइप 99A से लैस हैं और ये इंटीग्रेटेड नेटवर्क वॉरफेयर्स के लिए हैं जो मशरकी एशिया में अमरीकी इत्तेहादियों को मुतासर कर सकता है। इसके साथ साथ HQ-29 मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो कि जदीद तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उसको भी पेश किया गया है इस नुमाइश में। इसके साथ साथ जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि ये जो हथियार हैं जिसका मैंने भी आपके साथ जिक्र किया है, ये ना सिर्फ बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं बल्कि ये मिसाइल्स बहुत जदीद टेक्नोलॉजीज़ के हामिल हैं और ये बहुत हद तक मुझे ऐसे लगता है कि ये अमेरिका को मद्देनज़र रखकर इन हथियारों को डिज़ाइन किया गया है कि मुमकिन तौर पर अगर अमेरिका या यूरोप के साथ चाइना की लड़ाई हो तो वो इन हथियारों को इस्तेमाल भी कर सकता है। अब वो मिसाइल की बात करते हैं जनाब जिसका आपको इंतज़ार था, यानी तबाही फैलाने वाला हथियार। अच्छा, इस हथियार की सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जिस तरीके से बाकी मिसाइल्स हैं, इस मिसाइल के अंदर न्यूक्लियर वॉरहेड्स को लेके जाने की और एक से ज़ायद वॉरहेड्स को लेके जाने की कैपेसिटी मौजूद है और ये एक वक्त में
فضا میں بلند ہو کر ایک بہت وسیع و عریض رقبے کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ میزائل DF-5C اور DF-61 ہی ہیں اور یہ ہائپرسونک میزائلز ہیں، یہ 20,000 کلومیٹر کی رینج تک مار کر سکتے ہیں۔ اور جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی کہ چین نے ان میزائلز کی انسٹالیشنز کو اس طریقے سے یقینی بنایا ہے کہ چین کے مختلف مقامات سے اگر ان میزائلز کو ایک وقت میں نیوکلیئر وار ہیڈز کے ساتھ فائر کر دیا جائے تو یہ پوری دنیا کی تباہی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس کے لیے نیوکلیئر ہولوکاسٹ کا لفظ جو امریکی ذرائع ابلاغ ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، اور وہ ان میزائلز کے لیے جو چائنا کی صلاحیت ہے اس کو نیوکلیئر ہولوکاسٹ سے تشبیہ دیتے ہیں، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ اگر جو مستقبل کی تیسری عالمی جنگ ہوگی تو اس جنگ میں اگر یہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں ان کو استعمال کرنے کی نوبت آ گئی تو چین ان میزائلز کے ذریعے DF-5C اور DF-61 کے ذریعے پوری دنیا کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، کیونکہ چین کے پاس اس وقت جو ایٹمی ہتھیار ہیں ان کی تعداد تقریباً 1500 کے قریب ہے، اور چین نے اگلے 5 برسوں کے دوران ان ایٹمی ہتھیاروں کی تعداد میں اضافہ کر کے ان کے نمبر کو 5000 تک بڑھانے کا جو پیش بندی ہے وہ کر رکھی ہے۔ اب اتنے بڑے ایٹمی ذخیرے کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ نیوٹرون اور ہائیڈروجن بمز رکھنے کے ساتھ چائنا یقینی طور پر ایک بڑی ملٹری طاقت کے طور پر ابھر رہا ہے، اور یہ ملٹری طاقت ایک جانب تو استحکام یا توازن کا ذریعہ بھی بن سکتی ہے، جبکہ دوسری جانب یہی طاقت اور یہی صلاحیت دنیا کی تباہی کا وجہ بھی بن سکتی ہے، اور یہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جو یقینی طور پر بہت ہی زیادہ خطرناک ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ ایک میزائل جس کے اندر بڑی تعداد کے اندر جو وار ہیڈز ہیں 15 سے 20 وار ہیڈز، اور ان وار ہیڈز کی بھی جو رینج ہے وہ 1000 سے 1500 یا 2000 کلومیٹر ہو، تو ایک میزائل اگر برطانیہ کی طرف فائر کیا جائے تو اس میزائل سے نکلنے والے جو دیگر وار ہیڈز ہیں وہ پورے یورپ کو کور کر دیں، تو ایسی صورتحال میں ایک میزائل پورے یورپ کو اور اس طرح کے ایک ہی وقت میں فائر کیے جانے والے میزائلز پوری دنیا کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہوں گے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ چین کی طرف سے یہ جو ہتھیار بنائے جا رہے ہیں یہ انفیکٹ اس بات کا پیغام ہے کہ چین نے جس طریقے سے چائنیز پریزیڈنٹ نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب وہ جو ہے دنیا میں توازن کے لیے اور یہ جو گلوبل ساؤتھ ہے اس کو برابری کا مقام دلانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ سب کچھ خاص طور پر بحری اور نیوکلیئر میدان میں امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے، جو تائیوان یا جنوبی بحر چین میں امریکی مداخلت کو بہت ہی زیادہ مشکل بنا دیں گے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ امریکہ چین سے مخاصمت رکھنے کے باوجود، چین کو اپنے لیے خطرہ سمجھنے کے باوجود چین کی طرف جو ہے وہ سخت اقدامات لینے سے گریز کرتا ہے، اور چین کے ساتھ گفتگو کرنے یا ٹیبل ٹاک کے ذریعے معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو کہ بظاہر ایک مشکل عمل ہی نظر آ رہا ہے۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔